अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं अब्दुल रज़ाक खट्टी। पीडीएम की जानिब से 8 दिसंबर को इस्लामाबाद में मुस्लिम लीग सेक्रेटरीट में एक सरबराही इजलास तलब किया गया है। इस सिलसिले में जब मुल्तान में जलसा हुआ पीडीएम का तो मौलाना फजल रहमान ने इस हवाले से ऐलान तो कर दिया था, लेकिन इस इजलास के हवाले से जो आज अहम अपडेट है मैं चाहता हूं कि आपके साथ वो शेयर की जाए और आने वाली हिकमत अमली क्या होगी पीडीएम की, पीडीएम क्या करने जा रही है। जो दावे पीडीएम की जानिब से किए जा रहे हैं, जनवरी में इस हुकूमत के खात्मे के हवाले से जो सबसे बड़ा दावा किया गया है, उस हवाले से पीडीएम क्या करेगी और वो कौन कौन से ऑप्शन इस्तेमाल किए जाएंगे इस हुकूमत के खात्मे के हवाले से। मैं चाहूँगा कि जो इन्फॉर्मेशन है वो भी आपके साथ शेयर की जाए और जो तज्जिया है वो भी आपके साथ शेयर किया जाए। लेकिन आज जो सबसे अहम बात है वो मैं आपके साथ शेयर करता हूँ, उसके बाद हम अपनी असल बात पर आते हैं। रात ही नैब की जानिब से एक लेटर जो है वो मीडिया की जीनत तो नहीं बना, लेकिन मुझे एक दोस्त ने भेजा था, लेकिन क्योंकि मैं प्रोग्राम कर चुका था इसलिए मैं आपके साथ शेयर नहीं कर सका। और उसके बाद उस लेटर के हवाले से आज सारा दिन मुख्तलिफ दोस्तों से मेरी बात हुई, मुख्तलिफ अफसरान से भी हुई। तो कहा यह जा रहा है कि वो लेटर खैबर पख्तूनख्वा का जो नैब है उसने मौलाना फजल रहमान को जारी किया है और उसमें मौलाना फजल रहमान को 10 दिसंबर को पेशावर में तलब किया गया है। इस सिलसिले में आपको याद होगा कि पीडीएम ने जब अपनी एक्टिविटीज शुरू की थी तो उन दिनों भी मौलाना फजल रहमान को नैब पेशावर ने एक लेटर जारी किया था और उसके बाद जब मौलाना फजल रहमान और उनके कारकुनान की जानिब से शदीद किस्म की जब धमकियां सामने आई तो अचानक जो है वो नैब ने यू टर्न लिया और कहा कि ये फेक लेटर था और इस तरह का कोई लेटर जारी नहीं किया गया। लेकिन इस बार भी इससे ऐसा ही हुआ है और हमारे जराये ये बताते हैं कि डीपीओ के जरिए यानी एसपी के मार्फत मौलाना फजल रहमान की रिहाइशगाह पर ये लेटर जो है वो वसूल करवाया जाएगा और उसके बाद अगर मौलाना की जानिब से इस तरह या उनके कारकुनान की जानिब से कोई शदीद किस्म का रद्द अमल आया तो मुमकिन है कि वो लेटर एक बार फिर जिस तरह माजी में वापस लिया गया था इस तरह ले लिया जाए। लेकिन इस तरह के जो हथकंडे हैं, मकसद ये कि जब हुकूमत के खिलाफ जैसे ही तहरीक जोर पकड़ती है तो मुख्तलिफ रहनुमाओं को नैब की जानिब से लेटर जारी किए जाते हैं, एंटी करप्शन की जानिब से लेटर जारी किए जाते हैं। इससे एक बात तो वाज़ेह होती है और हुकूमत के वो दावे के नैब एक आज़ाद इदारा है, उन दावों की कलई खुल जाती है। तो एक तो ये बात जो थी कि जो लेटर नैब की जानिब से जो जारी किया गया, लेकिन अभी तक इस हवाले से कोई वाज़ेह चीज़ सामने नहीं आई। लेकिन अगर ऐसी कोई मुमकिन है कि मौलाना फजल रहमान साहब के जो कारकुनान हैं या लीडरान हैं या खुद मौलाना साहब, जिस तरह मौलाना साहब ने उस लेटर के हवाले से पिछले दिनों भी जब कहा था कि मैं इस लेटर को तो जूती की नोक पर भी नहीं रखता, तो उसके नतीजे में जाहिर है कि जो रद्द अमल आएगा तो मुमकिन ऐसा लगता है कि शायद इस बार भी जो लेटर जारी किया गया है उसको कहा जाए कि भाई ये तो हमारा लेटर था ही नहीं। लेकिन आज जो अहम बात है वो इस पर आते हैं कि जो 8 दिसंबर को पीडीएम का इजलास इस्लामाबाद में होने जा रहा है उसमें आसिफ अली जरदारी वीडियो लिंक के जरिए कराची से शरीक होंगे, मियां नवाज शरीफ लंदन से शरीक होंगे और 13 दिसंबर को लाहौर में जो जलसा होने जा रहा है वो जलसा असल में पीडीएम की जो ताकत है उसका सबसे बड़ा मुजाहरा होगा। पंजाब के दिल यानी लाहौर में ये मुजाहरा होगा, मीनारे पाकिस्तान के मैदान में ये मुजाहरा होगा और मरीम नवाज और मुस्लिम लीग नून की क़यादत की ये कोशिश है कि हर सूरत में तमाम रुकावटें तोड़कर ये जलसा तारीख साज जलसा किया जाए कि पाकिस्तान की आने वाली सियासी तारीख में इस जलसे के असरात एक बड़ी देर तक महसूस किए जाएं। इस जलसे के हवाले से भी बात होगी, लेकिन आज का जो सबसे अहम इशू है वो ये है कि पीडीएम करने क्या जा रही है। पीडीएम करने ये जा रही है
کہ جس طرح مختلف آپشن تھے. ایک آپشن یہ تھا کہ بلوچستان حکومت کے خلاف تحریک عدم اعتماد لائی جائے, وہاں بلوچستان کی حکومت ختم کر کے پی ڈی ایم کی جو جماعتیں ہیں وہ مل ملا کے ایک وہاں نئی حکومت بنائیں. دوسرا آپشن یہ تھا کہ پنجاب کے اندر وزیر اعلیٰ عثمان بزدار کے خلاف تحریک عدم اعتماد لائی جائے, اور اس سلسلے میں آپ کو معلوم بھی ہے کہ پاکستان مسلم لیگ قائد اعظم ابھی ان کے ساتھ بن بھی نہیں رہی, اور اسٹیبلشمنٹ کا جو رویہ ہے وہ کیا ہو رہا ہے, آنے والے دنوں میں کیا ہوگا, اس حوالے سے میں کوشش کروں گا کہ کل اس پر پروگرام کیا جائے. لیکن کیونکہ آج ہمارا موضوع پی ڈی ایم کا 8 دسمبر والا اجلاس ہے, اس پر ہم بات کر رہے ہیں, تو یہ دو پوائنٹ ہیں, صوبائی اسمبلی یعنی پنجاب اور بلوچستان کی جو دو حکومتیں ان کو ختم کرنے کے حوالے سے کوئی پیش رفت کی جائے. پی ڈی ایم کے مختلف رہنماؤں سے میری بات چیت ہوئی, اور ان کا یہ کہنا تھا کہ یہ بات بالکل زیر غور تو ہے کہ دونوں صوبائی اسمبلیوں کے جو قائد ہیں ان کو تبدیل کر کے پی ڈی ایم کوشش کرے کہ اپنے جو لوگ ہیں یا سی ایم ان کے آ جائیں, لیکن ان کا یہ کہنا تھا کہ ہم سمجھتے ہیں کہ اس سلسلے میں ہم کامیاب نہیں ہوں گے. اس حوالے سے ان کا یہ کہنا تھا کہ سینٹ کے چیئرمین کے خلاف جب تحریک عدم اعتماد ہم لائے تھے, ہمارے پاس اکثریت بھی موجود تھی, اس کے باوجود بھی اسٹیبلشمنٹ کی کوششوں کے نتیجے میں جو ہمارے اپنے جو ممبران تھے انہوں نے دغا کی, اور اس کے نتیجے میں ایک کامیاب تحریک عدم اعتماد ناکامی سے دوچار ہوئی. تو ان کا کہنا تھا کہ ہم ایسی کوئی بھی گیم کا حصہ نہیں بننا چاہتے جس میں ہمیں شکست ہو. تو اب تیسرا آپشن کیا ہے, یہ سب سے اہم بات ہے جو میں آپ کے ساتھ شیئر کرنے جا رہا ہوں. ذرا یہ بتاتے ہیں کہ پی ڈی ایم کے پاس تیسرا آپشن یہ ہے کہ بجائے دو صوبائی اسمبلیوں یعنی بلوچستان یا پنجاب میں وزرائے اعلیٰ کے خلاف تحریک عدم اعتماد لائی جائے, یا اسلام آباد کی طرف جو مارچ ہے جس کا فیصلہ پی ڈی ایم کے 8 دسمبر کو ہونے والے اجلاس میں ممکن ہے کہ اس کو حتمی شکل دے دی جائے. ذرائع یہ بتاتے ہیں کہ اس بار فوری طور پر سندھ اسمبلی کو تحلیل کرنے کے حوالے سے کوئی فیصلہ نہیں کیا جائے گا. یہ میں آپ کے ساتھ ایک خبر شیئر کر رہا ہوں, بریکنگ نیوز بھی آپ کہہ سکتے ہیں اس کو. طے یہ ہوا ہے کہ سب سے پہلے قومی اسمبلی سے اپوزیشن کی تمام جماعتیں استعفے دیں گی, اور ان استعفوں کے نتیجے میں جب ملک کے اندر ایک بہت بڑا سیاسی بحران پیدا ہو جائے گا, اس کے بعد دیکھا جائے گا کہ حکومت کا رویہ کیا ہے, اسٹیبلشمنٹ کہاں کھڑی ہوتی ہے, آیا حکومت کے ساتھ کھڑی ہوتی بھی ہے یا نہیں. اس ساری صورتحال کے بعد یہ فیصلہ کیا جائے گا کہ سندھ اسمبلی کو تحلیل کیا جائے یا نہیں, کیونکہ سندھ میں ایک حکومت مضبوط قسم کی حکومت آلریڈی پیپلز پارٹی کے پاس موجود ہے, تو اس کے نتیجے میں پی ڈی ایم کے پاس بھی حکومت کی شکل میں صوبائی حکومت کی ہی شکل میں ایک قوت موجود ہوگی. اس لیے پاکستان پیپلز پارٹی کی جانب سے بھی 8 دسمبر کو پی ڈی ایم کی قیادت کو اس حوالے سے اعتماد میں بھی لیا جائے گا, اور اس طرح کی جو تجویز ہے وہ ان کے سامنے رکھی جائے گی. ذرا یہ بھی کہتے ہیں کہ پاکستان پیپلز پارٹی اس حوالے سے پی ڈی ایم کی جو لوگ ہیں, قیادت ہے, انہیں اس بات پر قائل کرے گی کہ سب سے پہلے قومی اسمبلی سے 100 سے زائد ارکان جب اپنے تمام استعفے دے دیں گے تو اس کے نتیجے میں الیکشن کمیشن کے بھی بس میں نہیں ہوگا, اور حکومت کے لیے یہ سب سے بڑا چیلنج بن جائے گا کہ 100 سے زائد نشستوں پر جب استعفے آ جائیں گے تو یہ کیسے ممکن ہوگا. اور اس کے بعد ظاہر ہے کہ اپوزیشن کی جانب سے جو مومنٹم ہے وہ بہت زیادہ جو ہے وہ بڑھ جائے گا, اور یہ حکومت کے بس میں نہیں ہوگا کہ اس سارے بحران کو فیس کر سکے. اس کے باوجود بھی ذرائع یہ کہتے ہیں کہ اگر اسٹیبلشمنٹ ان کے ساتھ رہی تو اس کے بعد آخری آپشن ہوگا سندھ اسمبلی تحلیل کرنے کا, تو اس کے نتیجے میں سینٹ انتخابات کے حوالے سے جو الیکٹورل کالج ہوگا وہ شدید قسم کا ڈسٹرب ہو جائے گا. اور اس کے بعد پنجاب اسمبلی میں اپوزیشن کے جو لوگ ہیں وہ استعفے دے دیں گے, اور اسی طرح بلوچستان میں اور پختونخوا کے اندر وہ بھی استعفے دے دیں گے. تو یہ
जो पूरा सियासी बहरान मुकम्मल एक शक्ल अख्तियार कर लेगा। उसके बाद हुकूमत के पास ऐसा कोई जवाब नहीं होगा कि वो अपना वजूद बरकरार रख सके, और इमरान खान साहब के पास एक ही जो है वो ऑप्शन होगा कि वो सदर ममलिकत को एडवाइस भेजें कि वो कौमी असम्बली तहलील कर दें। लेकिन 8 दिसंबर का इजलास इंतहाई अहम है। एक बड़े अरसे बाद मियां नवाज शरीफ अपने वालदा की वफात के बाद एक बार फिर पहली बार उनकी वफात के बाद सियासी फोरम पर वो सामने आएंगे, तो सारी सूरत जो है वो एक नया रुख अख्तियार करने जा रही है। और 8 दिसंबर का जो पीडीएम का इजलास है वो इंतहाई अहम होगा। लेकिन इससे पहले लाहौर के जलसे को नाकाम बनाने के हवाले से हुकूमत मुख्तलिफ ऑप्शंस पर गौर कर रही है, और यही सबब है कि पीडीएम की जो सारी क़यादत है वो इस नुक्ते पर भी मुशावरत करेगी कि हुकूमत की जो सारी हिकमत अमली है उसको किस तरह नाकाम किया जाए। आज के प्रोग्राम में इतना ही। अगर आपको हमारा प्रोग्राम अच्छा लगा हो तो इसे ज़रूर सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें और अपनी राय का इज़हार ज़रूर करें, ताकि आने वाले दिनों में हम इस प्रोग्राम को मज़ीद बेहतर बना सकें। मुझे इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।